सिम्पसन की डोनाल्ड ट्रंप के बारे में प्रेडिक्शन बिल्कुल 100% सही साबित हो गई। दोस्तों, सिम्पसन्स कार्टून जो दिखने में तो मज़ाहिया है, लेकिन इसमें दुनिया में आने वाले वाक़यात के बारे में ऐसी प्रेडिक्शन की जाती है कि हकीकत का रूप धारने पर वो एक सोची समझी एक साजिश और प्लानिंग लगती है। लेकिन दुनिया भर में होने वाले वाक़यात के बारे में अब तक सिम्पसन्स की बहुत सारी प्रेडिक्शन बिल्कुल सच साबित हुई हैं। ऐसी एक प्रेडिक्शन 2015 की एक एपिसोड में दिखाई गई थी, जिसमें होमर नामी कैरेक्टर ने एक प्ले कार्ड उठा रखा था। ये एक इलेक्शन कैंपेन होती है जो डोनाल्ड ट्रंप के लिए चलाई जाती है, और तब ये दिखाया जाता है कि डोनाल्ड ट्रंप जीत जाते हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है और हमारी वीडियोज़ आप रेगुलरी बेसिस पे बाकायदगी से देखते हैं, तो आपको याद होगा कि 2024 की सिम्पसन्स की प्रेडिक्शन के हवाले से हमने एक वीडियो भी बनाई हुई है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिसमें सिम्पसन्स की प्रेडिक्शन का जिक्र भी था। कल अमेरिका के इलेक्शन के बाद ये प्रेडिक्शन हकीकत में बदल चुकी है। वो लम्हा आ गया है जिसका किसी को भी यकीन नहीं था, मगर सिम्पसन ने एक बार सही कहा। डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के दूसरी बार सदर बन चुके हैं, प्रेसिडेंट बन चुके हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या महज ये एक इत्तेफाक है, या ये कार्टून सीरीज वाकई मुस्तकबिल की तस्वीर खींच सकती है? आखिर ये कैसे मुमकिन है कि 10 महीने पहले किए गए दावे को आज हम अपनी आंखों के सामने हकीकत बनता हुआ देख रहे हैं? आज की इस वीडियो में हम उन तमाम सवालों के बारे में जानेंगे और आपको मज़ीद बताएंगे कि सिम्पसन्स के मुताबिक अब दुनिया में आगे कौन सी ख़तरनाक चेंजेस आने वाली हैं। तो अब हम आते हैं इस प्रेडिक्शन पर, जो आज की वीडियो का सबसे बड़ा इंकिशाफ है। दरअसल सिम्पसन की एक एपिसोड में होमर सिम्पसन्स को एक बैनर के साथ खड़ा दिखाया गया था, जिस पर ट्रंप 2024 लिखा गया था। उस वक्त शायद लोगों ने इस सीन को महज एक मज़ाहिया जुमला समझा होगा, लेकिन आज जब ये प्रेडिक्शन सच साबित हुई तो दुनिया हैरान रह गई, क्योंकि ट्रंप का दोबारा सदर बनना तकरीबन नामुमकिन था। अगर ट्रंप की सियासी ज़िंदगी को एक लफ्ज़ में बयान किया जाए तो उनके सदर बनने के दौरान और उनके बाद उनकी ज़िंदगी मुसलसल मसाइल, कानूनी मामलात और सख्त मुखालिफत से भरी रही। उनके ख़िलाफ़ 2 बार कार्रवाइयाँ हुई, जो किसी अमेरिका की इसके सदर के लिए एक अनोखा वाक़या था। उन पर तरह तरह के कानूनी केसेस बने, माली बेज़ाब्तगियों के इल्ज़ामात लगे, और उनकी निजी ज़िंदगी के बारे में भी उनकी निजी ज़िंदगी भी ख़बरों में रही। इन सब से ऐसा लगने लगा था कि शायद ट्रंप का सियासी करियर अब ख़त्म हो चुका है। लेकिन दोस्तों, यहाँ वो लम्हा आता है जब हकीकत सिम्पसन्स की हैरत अंगेज़ प्रेडिक्शंस के साथ टकरा गई। दुनिया ने सोच लिया था कि ट्रंप का दोबारा सदर बनना इम्पॉसिबल है और उनका सियासी सफ़र अब ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है, मगर बरसों पहले सिम्पसन्स की प्रेडिक्शन हकीकत में बदल चुकी हैं। इसके अलावा आपको बताते चलें कि जैसे ही सिम्पसन्स की ट्रंप की दोबारा जीत की प्रेडिक्शन हकीकत में बदली, वैसे ही सोशल मीडिया पर एक तूफान बर्पा हो गया। दुनिया भर में लोग हैरत और तजस्सुस के समुंदर में डूब गए। ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम और दीगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हर जगह लोग हैरान कुन कमेंट्स और बहस और मुबाहिसों में मसरूफ़ नजर आए। सिम्पसन्स की प्रेडिक्शन पर रद्द-ए-अमल देने वालों का एक जम्मे गफ़ीर है, जो इस बात पर यकीन नहीं कर पा रहा कि ये कार्टून सीरीज़ ने एक बार फिर इतनी बड़ी हकीकत को पहले किस तरह डिस्क्लोज़ कर दिया। ट्विटर पर तो जैसे लोगों की ट्वीट्स की भरमार हो चुकी है। कुछ लोगों ने हैरत भरी ट्वीट्स की कि क्या ये वाकई सिम्पसन में सब कुछ पहले दिखाया गया था। कुछ ने इस सीरीज़ को पेशन गोइयों की इंजील करार दे दिया गया। एक शख्स ने लिखा कि अब लगता है हमें दुनिया के मुस्तकबिल के बारे में जानने के लिए न्यूज़ चैनल नहीं, बल्कि सिम्पसन कार्टून को देखना पड़ेगा। सोशल मीडिया पर लोग मुख्तलिफ एंगल से इस प्रेडिक्शन का जायज़ा ले रहे हैं और मुख्तलिफ नज़रियात पर बहस और मुबाहिसा कर रहे हैं। कुछ लोगों ने तो इस बात पर भी परेशान है कि अगर सिम्पसन्स की ये प्रेडिक्शन सच साबित होती हैं तो कहीं बाकी प्रेडिक्शन भी हकीकत में ना बदल जाएं। कुछ लोगों ने खदशा जाहिर किया कि अगर सिम्पसन ने तीसरी जंग अजीम, नई वबाओं और मसनूई जहानत, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के गलबे की बात की है, तो क्या ये सब भी हकीकत का रूप धारने वाली है? कुछ लोगों का मानना है कि ये सब सिर्फ इत्तेफाक नहीं, जबकि कुछ इसे संजीदगी से लेते हुए आगे के हालात पर भी फिक्रमंद हैं। प्यारे साथियों, अगर हम सिम्पसन की इन तमाम प्रेडिक्शन की बात करें जो सिम्पसन ने आने वाले वक्त की हैं, तो इनमें सबसे पहली पेशन गोई माहौलियाती तबाही और मौसमी तब्दीलियों के बारे में है। और सिम्पसन्स कार्टून ने कई एपिसोड में ये दिखाया है
کہ گلوبل وارمنگ اور ماحولیاتی تبدیلیاں مستقبل میں اس قدر شدت اختیار کر لیں گی کہ انسانوں کے زندگی گزارنا مشکل ہو جائے گا۔ ایک ایپیسوڈ میں یہ منظر دکھایا گیا کہ گلیشیئر تیزی سے پگھل رہے ہیں اور سمندر کی سطح بلند ہو رہی ہے اور بڑے بڑے شہر زیر آب آ رہے ہیں۔ اگرچہ یہ سب کچھ کارٹون میں ایک مبالغہ آمیز انداز میں پریڈکٹ کیا گیا، دکھایا گیا، مگر آج کی حقیقت کو دیکھتے ہوئے یہ مناظر ہمیں ایک خوفناک مستقبل کی تصویر بھی دکھاتے ہیں۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ موسمیاتی تبدیلیوں کے باعث دنیا بھر میں غیر معمولی واقعات ہو رہے ہیں، جیسا کہ شدید گرمی کی لہریں جن سے سینکڑوں جانیں ضائع ہو رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم بات کریں یا تو پھر غیر متوقع سیلاب آ جاتے ہیں جو چند لمحوں میں بستیوں کو تباہ و برباد کر دیتے ہیں۔ اگر ہم نے ابھی سے ماحولیاتی تبدیلیوں پر کنٹرول نہ کیا تو سمپسن کی یہ پریڈکشن ایک بھیانک حقیقت بن سکتی ہے۔ اسی طرح سمپسن نے مستقبل کے بارے میں مصنوعی ذہانت یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے بارے میں ایسی پریڈکشن کی جو کہ آپ کے رونگٹے کھڑے کر دے گی۔ اس سیریز کی ایک ایپیسوڈ میں دکھایا گیا کہ مستقبل میں روبوٹ اور AI سسٹمز اتنے ترقی کر جائیں گے کہ انسانوں کے زیادہ تر کام انہی کے سپرد کر دیے جائیں گے، اور اس ایپیسوڈ میں ہومر سمپسن کو اپنی نوکری سے ہاتھ دھوتے ہوئے بھی دکھایا گیا ہے کہ کیونکہ اس کی جگہ کون لے لیتا ہے، اس کی جگہ ایک روبوٹ لے لیتا ہے۔ یہ منظر ہمیں ایک خوفناک حقیقت کی طرف اشارہ کرتا ہے جس میں انسانوں کا روزگار AI کے ہاتھوں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ہاتھوں ختم ہو رہا ہے، اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ AI اور روبوٹکس کا دائرہ روز بروز وسیع ہوتا جا رہا ہے۔ کئی کمپنیاں اپنے کارخانوں اور دفاتر میں روبوٹس کا استعمال کر رہی ہیں، گاڑیاں آٹومیٹک ہو چکی ہیں، ریسٹورنٹس میں روبوٹس ویٹر بن چکے ہیں، اور یہاں تک کہ کمپیوٹر کوڈنگ جیسے کام بھی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے ہو رہے ہیں۔ ناظرین، سمپسن نے نہ صرف عالمی سیاست اور معیشت کی پیشن گوئیاں کی ہیں بلکہ انہوں نے ٹیکنالوجی کی ایسی پیش رفت کا بھی ذکر کیا جو ہماری ذہنی آزادی کو متاثر کر سکتی ہے۔ ایک خاص قسم میں سمپسن نے ورچوئل جو ریئلٹی ہے اور ذہنی کنٹرول کے ایسے مستقبل کی جھلک دکھائی ہے جہاں لوگ حقیقت سے دور ہو کر ایک مصنوعی دنیا میں مکمل طور پر کھو جاتے ہیں۔ اس قسط میں اس ایپیسوڈ میں یہ دکھایا کہ کس طرح VR کے استعمال سے انسانوں کی ایک ایسی دنیا میں داخل کرا دیا جاتا ہے جہاں وہ اپنی مرضی سے کچھ بھی دیکھ سکتے ہیں، مگر یہ انہیں حقیقت سے بہت دور لے جاتا ہے۔ ورچوئل ریئلٹی جو ہے وہ تیزی سے ترقی کر رہی ہے، اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا بھر میں VR کا استعمال مختلف شعبوں میں کیا جا رہا ہے، جیسا کہ گیمنگ، تعلیم اور حتیٰ کہ علاج میں بھی۔ لیکن اس کے ساتھ یہ خدشہ بھی پیدا ہو رہا ہے، یہ ٹیکنالوجی ہمیں حقیقت سے کاٹ کر ایک ایسی دنیا میں قید کر سکتی ہے جس پر ہمارا کوئی کنٹرول نہیں ہوگا، اور سمپسن نے ایسے مناظر دکھائے جہاں لوگ VR ہیڈ سیٹ کے ذریعے پوری طرح سے ایک مصنوعی دنیا میں غرق ہو چکے ہیں اور حقیقت کی اہمیت کو بھول چکے ہیں، اور یہ صورتحال ہمیں ذہنی کنٹرول کے خطرات کی طرف اشارہ دیتی ہیں۔ اگر مستقبل میں ورچوئل ریئلٹی جیسی ٹیکنالوجیز مزید طاقتور ہو گئیں تو بڑی کمپنیاں یا حکومتی ادارے لوگوں کی ذہنی حالت اور خیالات کو کنٹرول کرنے کے قابل ہو سکتے ہیں، لیکن جو دیکھیں گے، لوگ جو سننا چاہیں گے، لوگ جو دیکھیں گے، لوگ جو سنیں گے، لوگ جو محسوس کریں گے، وہ سب انہی آلات کے ذریعے لوگوں کو کنٹرول کیا جا سکے گا۔ دوستو، آخر میں اب سب سے ایک سوال ہے کہ کیا واقعی یہ کارٹون سیریز مستقبل کی پریڈکشن کر سکتی ہے یا محض اتفاق ہے یا سوچی سمجھی سازش ہے؟ کیا واقعی مستقبل میں انسان نکمے، ویلے، بیکار ہو جائیں گے؟ اس کے علاوہ ڈونلڈ ٹرمپ کے صدر بننے کے بعد دنیا پر کیا امپیکٹ پڑے گا، اور کیا ڈونلڈ ٹرمپ کے صدر بننے پر پاکستان میں کوئی سیاسی تبدیلی آ سکتی ہے، کوئی معاشی تبدیلی آ سکتی ہے، یا ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے سے اسلامی ممالک کی جو حکمران ہیں ان کی زندگیوں پہ کیا امپیکٹ پڑے گا؟ کیا عالمی جنگیں جو ہو رہی ہیں، ابھی نئی تیسری جنگ کا آغاز ہونے جا رہا ہے، کیا یہ رک سکتی ہے؟ کیا اسرائیل اور ایران کے درمیان کوئی مفاہمت ہو سکتی ہے؟ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنا ایکسپیرینس ضرور شیئر کیجیے۔ اپنا اور اپنے ساتھ جڑے رشتوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔